अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, आज आप सभी के लिए दो बड़े ही ईमान अफरोज़ वाक़यात लेकर आया हूँ। किस तरीके से एक मुर्दा जो है वो अपनी कब्र में ज़िंदा हो गया और फिर उसके साथ क्या वाक़या पेश आया। जब आप इस वाक़ये को सुनेंगे तो यकीनन आप भी हैरान रह जाएंगे। बताया ये जाता है कि ये जो वाक़या है ये पाकिस्तान का है, लेकिन दोस्तों वाक़ये का आगाज़ करने से पहले हमें ये बात पहले मालूम होनी चाहिए, क्या कोई मरने के बाद ज़िंदा हो सकता है? तो मैं ये आपको बता दूं कि अगर मज़हब इस्लाम के हवाले से बात करें तो यकीनन इन्नल्लाह अला कुल्लि शैइन कदीर, अल्लाह हर शय के ऊपर कादिर है। वो जब चाहे जिसे चाहे मौत अता कर दे और जब चाहे जिसे चाहे ज़िंदा कर दे। मेरे प्यारे दोस्तों, अल्लाह ताला ने अपने नबियों को मोजज़ात से नवाजा और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम वो नबी हैं जिनको ख़ास तौर से ये मोजज़ा अता किया गया कि आप अल्लाह के हुक्म से मुर्दों को ज़िंदा कर दिया करते थे। इसके अलावा अगर हम बात करें तो एक और नबी जिनको अल्लाह ताला ने 100 साल के बाद उठाया, जिसका वाक़या भी आपने कई मरतबा सुना होगा। इसके अलावा हुज़ूर गौसे पाक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की भी ये शान है कि अल्लाह ने आपको भी यह मोजज़ा अता किया कि आप भी मुर्दों को जिला दिया करते थे। दोस्तों ये तो शान है अल्लाह के नेक बंदों की, लेकिन अल्लाह के महबूब की बात करें तो यकीनन आपकी शान तो बहुत आला है। बहरहाल दोस्तों, अगर अल्लाह के कानून के हवाले से बात की जाए तो मरने के बाद कोई ज़िंदा नहीं होता, यह अल्लाह का कानून है। लेकिन अगर अल्लाह चाहे तो यकीनन किसी को भी ज़िंदा कर सकता है और फिर हम सभी को मरने के बाद आखिरत में उठाया जाएगा। उसके बाद हमारा हिसाब किताब भी होगा। बहुत से लोग इस चीज़ के ऊपर यकीन नहीं करते हैं, लेकिन मज़हब इस्लाम के मानने वाले साफ तौर से इस बात के ऊपर यकीन करते हैं कि आखिरत में अल्लाह ताला हम सभी को उठाएगा और फिर हमारा हिसाब किताब भी होगा। बहरहाल दोस्तों, वाक़ये का आगाज़ करते हैं। आप सभी को बता दूं, पाकिस्तान के अंदर एक हादसा पेश आया जिसमें करीब 14 लोगों का इंतकाल हो गया। आपको बता दूं, उन 14 के 14 लोगों को जब कब्रिस्तान के अंदर दफनाने की बारी आई तो उनमें से 13 लोगों को दफना दिया गया। लेकिन जब 14वें नंबर की बारी आई, जब उसे कब्र में उतारा गया तो ऐसे वक्त में अचानक से ही 14वें नंबर के शख्स के जिस्म में हरकत पैदा हो गई, जिसको देखने के बाद आसपास में जितने लोग थे वो बहुत ज़्यादा खौफज़दा हो गए। लेकिन आनन फानन में उस शख्स को उठाकर हॉस्पिटल ले जाया गया। लेकिन जब तक वो हॉस्पिटल में पहुंचता कि उससे पहले पहले ही उसकी जो रूह थी वो फिर से परवास कर गई, यानी उसका पूरे तरीके से इंतकाल हो गया। उसके बाद जब डॉक्टर ने चेकअप किया तो उन्होंने साफ तौर से उसे मुर्दा साबित कर दिया। आपको बता दूं, फिर से उस शख्स को उठाकर कब्रिस्तान ले जाया गया और जब कब्र में दफन करने लगे कि जब कब्र के अंदर सिल्लियाँ लगा दी गई कि तभी अचानक से फिर उस शख्स के अंदर हरकत पैदा हो गई और वो कब्र के अंदर से ही सिल्लियों के ऊपर हाथ मारने लगा। इस चीज़ को देखने के बाद आसपास के लोग और ज़्यादा हैरान और परेशान हो गए कि आखिर यह मामला क्या है। फिर से उसको हॉस्पिटल ले जाया गया। लेकिन जब हॉस्पिटल ले जाया गया तो ऐसे वक्त में जब हॉस्पिटल के अंदर उस शख्स की बॉडी को चेक किया गया तो साफ तौर से डॉक्टर ने फिर से यही बात कही कि इस शख्स का इंतकाल हो चुका है, अब हम कुछ नहीं कर सकते हैं। दोस्तों, ये बात सुनने के बाद तमाम लोग जो थे वो नाउम्मीद हो गए और उसको ले जाकर कब्र के अंदर दफन भी कर दिया। लेकिन आपको बता दूं, घर वालों का ये कहना था कि ये डॉक्टर की लापरवाही है, डॉक्टर ने सही तरीके से चेकअप नहीं किया, वरना ये हमारे घर का जो सदस्य था यह आज हमारे साथ ज़िंदा होता। लेकिन दोस्तों, इस बात के ऊपर डॉक्टर का ये कहना था कि जिस शख्स को हॉस्पिटल के अंदर लाया गया था ये बिल्कुल आखिरी लम्हे में था, यानी जब इंसान की मौत वाक़ई होती है तब आखिरी वक्त में एक दो झटके इंसान के जिस्म के अंदर ऐसे लगते हैं कि जिससे ये महसूस होता है कि मुर्दा जो है वो ज़िंदा हो गया। लेकिन असल में ऐसा होता नहीं है, वो उसकी जिस्म से रूह परवास कर रही होती है तब ऐसा होता है। कई मरतबा लोग ये सोचते हैं कि आखिरी वक्त में जन्नात जो है वो इसके जिस्म के अंदर हावी हो गया। कई लोग बहुत तरह तरह की बातें कहते हैं। लेकिन दोस्तों, ये बड़ा ही अजीब गरीब वाक़या पेश आया था कि किस तरीके से एक शख्स दो मरतबा मरने के बाद हॉस्पिटल पहुंचा, लेकिन डॉक्टर ने साफ तौर से इनकार कर दिया कि अब हम इसे कुछ भी नहीं कर सकते हैं, यह आखिरी इसका लम्हा है,
اور یہ آخری لمحے کے بعد یہ بالکل صاف طور سے ختم ہو جائے گا۔ تو دوستوں آپ کو یہ بات تو معلوم پڑ گئی کہ کیا واقعہ اس کے ساتھ پیش آیا، لیکن دوستوں یہ بات بالکل سچ ہے کہ اللہ جسے چاہتا ہے اسے دوبارہ زندگی عطا کر دیتا ہے، لیکن یہ قدرت کا قانون نہیں ہے، لیکن یہ اللہ کی مرضی ہے، کیونکہ وہ ہر شے کے اوپر قادر ہے۔ دوستوں جب موت کی بات آئی ہے تو آئیے آپ سبھی کو ایک اور واقعہ سنانا چاہوں گا۔ آپ سبھی کو بتا دوں کہ اسی شہر کے اندر ایک شخص رہا کرتا تھا اپنی بیوی کے ساتھ۔ اللہ تعالیٰ نے اس کو ایک بیٹا عطا کیا جو کہ 4 سے 5 مہینے کا تھا، لیکن اچانک ہی اس بیٹے کی طبیعت بہت زیادہ سیریس ہو گئی۔ اسے جب ہاسپٹل لے جایا گیا تو جب ڈاکٹر نے چیک اپ کیا تو انہوں نے صاف طور سے اس چیز کا انکار کر دیا کہ اب ہم بچے کو نہیں بچا سکتے، یعنی پورے طریقے سے ڈاکٹر نے اسے مردہ ثابت کر دیا۔ لیکن دوستوں اصل میں انہوں نے صحیح طریقے سے اس بچے کا چیک اپ نہیں کیا تھا۔ ہوا یہ تھا کہ اس بچے کی دھڑکن کچھ لمحے کے لیے بند ہو گئی تھی اور خون کا جو دورہ تھا وہ رک گیا تھا، اور ڈاکٹر کو یہ محسوس ہوا کہ یہ جو بچہ ہے اب انتقال کر گیا۔ انہوں نے اس بچے کے برین کو چیک نہیں کیا، وہ اب تک ایکٹیو تھا۔ لیکن دوستوں جب ڈاکٹر نے مردہ ثابت کر دیا تو ایسے وقت میں ماں باپ جو تھے اس بچے کو لے گئے، اس کو غسل وغیرہ دلوایا، اور غسل وغیرہ دلانے کے بعد جب اسے قبر میں دفن کرنے لگے کہ تبھی اچانک اس بچے کی جو دل کی دھڑکن تھی وہ چلنے لگی، اور تمام جسم کے اندر خون جو تھا وہ حرکت کرنے لگا۔ کہ جیسے ہی ماں باپ نے اس منظر کو دیکھا کہ بیٹا جو ہے ان کا وہ ہاتھ وغیرہ ہلا رہا ہے تو وہ بہت زیادہ خوش ہوئے اور فوراً اسے ہاسپٹل لے کر گئے، اور جب وہاں چیک اپ کیا گیا تو صاف طور سے یہ بات معلوم پڑ گئی کہ بچے کی جو دھڑکن تھی وہ کسی وجہ سے رک گئی تھی، لیکن خون جو تھا وہ دماغ تک پہنچ رہا تھا، باقی جسم میں نہیں پہنچ رہا تھا۔ لیکن قدرت کا یہ کرنا ہوا کہ اللہ تعالیٰ نے پھر سے اس کے خون کو جاری کر دیا، اور خون جو تھا وہ پورے جسم کے اندر دوبارہ سے جاری ہو گیا، اور وہ جو بچہ تھا وہ بچ گیا۔ میرے پیارے دوستوں اس طرح کے بہت سارے واقعات ہوتے ہیں جب ڈاکٹر جو ہے وہ صاف طور سے انکار کر دیتے ہیں کہ یہ مردہ ثابت ہو چکا ہے، لیکن کئی ایسے لوگ ہوتے ہیں جب ان کو قبر کے اندر دفن کرنے کی باری آتی ہے تبھی اللہ تعالیٰ ان کو نئی زندگی عطا کر دیتا ہے۔ ایک چھوٹا سا واقعہ یہ بھی تھا کہ ایک لڑکا تھا جو کوما میں آ چکا تھا، اور ایسے وقت میں ڈاکٹر کو یہ محسوس ہوا کہ صاف طور سے اب یہ ختم ہو چکا ہے اور اس کو بچایا نہیں جا سکتا ہے۔ جب اس کو قبر میں ڈالا گیا تبھی اچانک قدرتی طور پر وہ جو بچہ تھا وہ کوما سے باہر آ گیا۔ تو ایسے ایسے واقعات بھی سامنے آتے رہتے ہیں۔ تو دوستوں یہ اللہ کی شان ہے، اللہ تعالیٰ جسے چاہتا ہے زندگی عطا کر دیتا ہے، لیکن قدرت کا قانون تو یہی ہے کہ مرنے کے بعد کوئی زندہ نہیں ہوتا، لیکن ہاں اگر اللہ چاہے تو کوئی کام مشکل نہیں۔ دوستوں آپ کو یہ واقعہ کیسا لگا ہے آپ ہمیں ضرور کمنٹ کر کے بتائیے گا۔ ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک کیجیے گا، اور اس ویڈیو کو جتنا زیادہ ہو سکے گا اتنا زیادہ شیئر کیجیے گا، اور ہمارے یوٹیوب چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا اگر آپ اس طرح کے واقعات سننا چاہتے ہیں۔ فانوس بن کے جس کی حفاظت ہوا کرے، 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 وہ شمع کیا بجھے جسے روشن خدا کرے، وہ شمع کیا بجھے جسے روشن خدا کرے۔